शैतान कौवे हर समय किसी न किसी शरारत में लगे रहते। काम काज तो वो करते ना, इसलिए अपना पेट भरने के लिए हमेशा कोई ना कोई नया ही तरीका ढूंढते। कालू जी, मेरा तो आज पिज्जा खाने को मन है। 1 रुपया नहीं पल्ले और चली पिज्जा खाने। पता है वो कबूतर बहुत कंजूस है, मुफ्त में तो वो मक्खी तक नहीं देता। मक्खी आ गया, मुझे मुफ्त में पिज्जा खाने का आइडिया आ गया। चल कालू, आज तुम्हें मुफ्त में पिज्जा खिलाती हूँ, और वो भी कंजूस कबूतर के ढाबे से। मगर कैसे, कुछ बताओ तो। तुम चलो मेरे साथ। फिर गोरी और कालू कबूतर के ढाबे की तरफ चले जाते हैं। चल भी कबूतर, टेबल साफ करो। मैंने अभी अभी सफाई की थी, मैं फिर से साफ कर देता हूँ। फिर कबूतर गोरी और कालू का टेबल साफ कर देता है। अब जल्दी से बड़े वाला पिज्जा लाओ। 10 मिनट वेट करें, मैं अभी आपके लिए स्वादिष्ट पिज्जा लेकर आता हूँ। कालू, अब चुप करके देखते जाना अपनी गोरी के काम। अब तो हर रोज हम मुफ्त में अच्छे अच्छे खाने खाया करेंगे। बस बस गोरी जी, बड़े वाला पिज्जा आ गया, खाकर मुझे टेस्ट बताएं कि कैसा बनाया है मैंने पिज्जा। फिर गोरी और कालू पिज्जा खाने लगते हैं। वो भूखे थे, इसलिए वो पिज्जा तो मिनटों में चट कर जाते हैं। बहुत मजे का था पिज्जा। कबूतर, तुम्हारे पंखों में बहुत स्वाद है। अब जल्दी से एक अंडे वाला बर्गर भी लाओ। मैं अभी लाया, अंडे वाला बर्गर तो तैयार ही पड़ा है। फिर कबूतर अंडे वाला बर्गर लेकर आता है। रुको कालू, अभी ये बर्गर शुरू ना करना। जैसे ही कबूतर बर्गर रखकर अपने काम में लग जाता है, तो गोरी चुपके से एक मक्खी मारकर उस बर्गर में रख देती है। कालू, अब देखना, गोरी का खेल तो अब शुरू हुआ है। इधर आओ, ओ गंदी आंखों वाले कबूतर, जैसे खुद गंदे हो वैसे ही गंदे खाने हमें खिला रहे हो। कोको, क्या हुआ है? मैंने अंडे वाला बर्गर मांगा था, मक्खी वाला बर्गर नहीं। ले जाओ इसे उठाकर, मक्खियाँ मिला रहे हो तुम अपने खानों में। बहन, थोड़ा आहिस्ता बोलें, पक्षी मुझ पर बहुत विश्वास करते हैं। मैं अपने खाने बहुत सफाई से बनाता हूँ, ये मक्खी ना जाने कहाँ से आ गई। एक मक्खी वाला बर्गर खिला रहे हो और दूसरा। बहन आप जाएं, आप मेरे पिज्जे के पैसे भी ना दें, परंतु यहाँ से चली जाएं। चल कालू, इस कबूतर को माफ कर देते हैं, आगे से ध्यान रखेगा ये। फिर गोरी और कालू वहाँ से चले जाते हैं। रात को वो दोनों अपने घर में बैठे कबूतर की बातें करके हंस रहे थे। गोरी, गोरी, वो कबूतर तो डर के मारे रोने ही वाला था। जब तुमने शोर मचाया तो कहने लगा, माफ कर दो, मुझे माफ कर दो। अब तो ये खेल रोज किसी न किसी पक्षी से खेला करेंगे। फिर कुछ दिनों बाद गोरी और कालू नदी पर जाते हैं और वहाँ से एक छोटा सा मेंढक पकड़ लेते हैं। कालू जी, आज इस मेंढक से क्या करने वाले हो? आज ये मेंढक हमें दूध पिलाएगा, और वो भी मुफ्त में। मैं समझ गई, मैं सब समझ गई। अब जल्दी से चिड़िया की दूध की दुकान पर चलो। फिर गोरी और कालू चिड़िया के पास जाते हैं। छोटी चिड़िया, 2 प्याले दूध लाओ मलाई डालकर। बड़े प्याले या छोटे? पहले हम बड़े प्याले पिएंगे और फिर बाद में छोटे। फिर चिड़िया 2 प्याले बड़े दूध के ले आती है, जिसे गोरी और कालू मजे मजे से पी लेते हैं। कालू, मेंढक कहाँ है? चुप करो, मेरे पास ही है। चिड़िया,
2 प्याले और लाओ, अभी तो हमारा पेट ही नहीं भरा। फिर चिड़िया 2 और प्याले दूध के ले आती है। कालू चुपके से वो मेंढक जो उसने नदी से पकड़ा था दूध के प्याले में डाल देता है। मेंढक मेंढक, दूध में मेंढक है, चिड़िया जल्दी आओ। दूध में मेंढक, ये कैसे हो सकता है? नदी से पानी जो मिलाओगी दूध में तो ऐसा ही होगा। मेंढक वाला दूध तुम पक्षियों को पिला रही हो। अगर हमें कुछ हो गया तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी चिड़िया, मैं तुम्हें पुलिस के हवाले कर दूंगी। मुझे माफ कर दें, मैं नहीं जानती ये मेंढक कहाँ से आया है। आसमान से गिरा होगा, ऐसा कहना चाहती हो तुम? अब हम जा रहे हैं, आइंदा से ध्यान रखना। फिर बिना पैसे दिए कौवा और कौवी वहाँ से चले जाते हैं। चिड़िया बहुत डरी हुई थी, वो खामोश रहती है और फिर से अपने काम में लग जाती है। ना जाने ये मेंढक कहाँ से आया, मैंने दूध बहुत ध्यान से उबाला था। फिर अगले दिन चिड़िया कबूतर के पास जाती है। कबूतर भैया, मैं बहुत परेशान हूँ। क्या हुआ चिड़िया? कल मैंने खुद दूध उबाला और खुद ठंडा किया, फिर ना जाने मेरे दूध में मेंढक कहाँ से आ गया। चिड़िया की बात सुनकर कबूतर चौंक जाता है। क्या कौवे आए थे दूध पीने? हाँ, वो कौवे तो शोर मचा रहे थे, फिर मैंने उनकी विनती करके वहाँ से भेजा। तो ये कौवे हमें उल्लू बना रहे हैं, मैं उन्हें पकड़ कर छोड़ूंगा। उन्होंने मेरे बर्गर में मक्खी डाली और तुम्हारे दूध में मेंढक। अच्छा, तो उन्होंने आपसे भी ऐसा किया? अब वो जाएंगे चील के पास बिरयानी खाने। फिर जल्दी से कबूतर चील के पास जाता है और उसे सारी बात बताता है। मेरे पास सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, अगर उन्होंने मुझे उल्लू बनाने की कोशिश की तो छोड़ूंगी नहीं मैं उन कौवों को। शाम को कौवे उड़ते उड़ते चील के होटल पर आते हैं। चील दी, 2 प्लेट बिरयानी तो लाओ, बहुत भूख लगी हुई है। मैं अभी लाती हूँ। फिर चील 2 प्लेट बिरयानी कौवों को ला देती है। कालू, नमक कहाँ है? पहले पेट भर कर खा लें, फिर बाद में एक और प्लेट लेकर उसमें नमक मिलाएंगे। फिर वो दोनों बिरयानी खा लेते हैं। चीली, पेट तो भरा ही नहीं, एक प्लेट और लाओ। चील 1 प्लेट बिरयानी की और ले आती है। ये चील बहुत होशियार है, तुम इस पर ध्यान रखो और मैं बिरयानी में नमक मिला देता हूँ। फिर वो ऐसा ही करते हैं। कालू कौवा छुपाया हुआ नमक निकालता है और सारे का सारा ही बिरयानी की प्लेट में डाल देता है। छी छी, ये भी कोई बिरयानी है? हमने पहले वाली भी मुश्किल से खाई थी, इसमें नमक तो ज्यादा ही तेज है। ले जाओ अपनी बिरयानी चीली। बहुत तेज नमक है तुम्हारी बिरयानी में। ऐसा कैसे हो सकता है? ये जरूर इन कौवों की कोई शैतानी है। मैं और बिरयानी लाती हूँ, थोड़ा इंतजार करो। फिर चील सीसीटीवी कैमरा से वीडियो देखती है और देखती है कि कैसे कौवे बिरयानी में नमक मिला रहे हैं। चील चिड़िया और कबूतर को भी बुला लेती है। बिरयानी में नमक ज्यादा है और मेरे बर्गर में मक्खी और दूध में मेंढक। ये सब देखकर गोरी और कालू तो डर जाते हैं और वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, परंतु चील बड़ी लाठी लेकर उनकी खूब पिटाई करती है। प्लीज हमें माफ कर दें, हम फिर से ऐसा नहीं करेंगे। ऐसे कौवों को उनके किए की सजा मिलती है। एक मोटर बाइक, 5,000 रुपए और सोने की घड़ी निकली है तुम्हारी इनाम में। ये सारा इनाम अपनी माँ को दे देना,
فراڈیا کہیں گا، آج کے بعد اگر مجھے کال کی تو میں پولیس میں رپورٹ لکھوا دوں گی۔ یہ سن کر کالو کوا ترنت کال کاٹ دیتا ہے۔ کالو کوا پکشیوں کو فیک کالز کرتا اور انہیں انعام کا لالچ دے کر ان سے کچھ پیسے مانگتا۔ کوئی پکشی تو اس کے جال میں پھنس جاتا اور کوئی پکشی بچ جاتا ہے۔ کالو جی، کیا کہا چڑیا نے؟ کیا وہ انعام کے لالچ میں آ کر ہمیں 5,000 روپے دے گی؟ نہیں گوری، وہ چڑیا تو بہت سیانی نکلی، اسے پتا چل گیا کہ ہم فراڈیے ہیں، اور وہ تو پولیس میں رپورٹ لکھوانے کا بھی کہہ رہی تھی۔ مجھے پہلے ہی پتا تھا یہ چڑیا ہمارے لالچ میں نہیں آئے گی۔ پھر گوری کوی بلبل کو فون کرتی ہے۔ کیا سونے کی گھڑی نکلی ہے میری انعام میں؟ وہ کہاں سے ملے گی مجھے؟ آپ میرے اس نمبر پر 100 روپے کا ریچارج کروا دیں، یہ تو میں پھر ہی بتا سکتی ہوں، سمے نہیں ہے، جلدی سے بیلنس کروا دیں تاکہ جلدی سے آپ اپنی سونے کی گھڑی حاصل کر سکیں۔ کیا بنا؟ کیا بلبل پھنس گئی؟ میں ایکٹنگ ہی ایسے کرتی ہوں کہ سب پکشی میرے جال میں پھنس جاتے ہیں۔ طوطے بھیا، یہ لیں 100 روپے اور اس نمبر پر بھیج دیں۔ لکھواؤ نمبر 000 2 بار پھر 00۔ یہ نمبر تو میرا جانا جانا لگتا ہے۔ طوطے کا تو کام ہی یہی تھا۔ پھر طوطا بلبل سے 100 روپے لے کر اس نمبر پر ریچارج کر دیتا ہے۔ آ گیا کالو، بیلنس آ گیا، آج کی کمائی پورے 100 روپے ہوئی ہے۔ پھر ان کے موبائل پر بلبل کی کال آتی ہے۔ گوری، بلبل کی کال آ رہی ہے، موبائل بند کر دو تھوڑی دیر۔ پھر گوری اپنا موبائل بند کر دیتی ہے۔ The number you have dialed is powered off۔ ارے، یہ تو نمبر ہی بند ہو گیا، میں لٹ گئی، یہ تو کوئی فراڈیا تھا، میرے پاس تو یہی 100 روپے تھا، اگر پتا ہوتا تو نہ ہی میں سونے کی گھڑی کے لالچ میں آتی۔ پکشی، مٹھائی دو 100 روپے کی۔ آج اتنی زیادہ مٹھائی کیا کرو گی گوری؟ آج میری سیلری آئی ہے، آج میں پیٹ بھر کر مٹھائی کھاؤں گی۔ دھوکے اور فراڈ سے کمائے ہوئے پیسوں سے گوری اور کالو ایسے عیاشی کرتے تھے۔ ایسے ہی کچھ دن گزر جاتے ہیں اور ایک دن کبوتر کو ایک کال آتی ہے۔ سر، کیا آپ کبوتر ہی بات کر رہے ہو؟ نہیں، میں کوا ہوں۔ بھئی، اگر کبوتر کا نمبر ملایا ہے تو کبوتر ہی بولے گا نا۔ سر، آپ کے لیے ایک بڑی خوشی کی خبر ہے، آپ کا انعام نکلا ہے۔ انعام؟ کیسا انعام؟ سر، آپ نے اپنے بچپن میں ایک لاٹری کی ٹکٹ لی تھی، اس ٹکٹ کا نمبر اب جا کر لگا ہے 5125، یہ نمبر ہے لاٹری کا۔ یہ سن کر کبوتر سوچوں میں گم ہو جاتا ہے۔ ہیلو سر، کیا آپ میری آواز سن رہے ہیں؟ میں سن رہا ہوں، کیا انعام نکلا ہے میرا؟ سر، انعام بہت بڑا ہے، سیکیورٹی ریزن کی وجہ سے آپ نے یہ بات کسی کو بتانی نہیں ہے ابھی۔ ایک ہوائی موٹر اور 2 بڑے گھر اور ایک سندر سی کبوتری نکلی ہے آپ کی انعام میں۔ اتنا بڑا انعام؟ میں کہاں آؤں انعام لینے؟ کبوتر سر جی، بس تھوڑی سی فیس ہے، آپ میرے اس اکاؤنٹ میں جمع کروا دیں، پھر میں آپ کو سارا پروسیس بتا دوں گی۔ پھر کبوتر جلدی سے بینک میں جاتا ہے اور گوری کی بتائی ہوئی فیس 500 روپے گوری کے اکاؤنٹ میں بھیج دیتا ہے۔ وہ واپس آ رہا تھا کہ اسے راستے میں چڑیا مل جاتی ہے۔ کبوتر بھیا، بڑے خوش ہو، کیا بات ہے؟ چڑیا، میں نے بچپن میں ایک لاٹری لی تھی۔ ابھی کبوتر نے اتنا ہی کہا تھا کہ اسے یاد آ جاتا ہے کہ اگر وہ کسی کو بتا دے گا تو اسے انعام نہیں ملے گا۔ وہ چپ ہو جاتا ہے۔ کیا بچپن کی بات بتانے والے تھے آپ کبوتر بھیا؟ بس 2 دن رک جاؤ چڑیا، پھر بتا
بتاؤں گا، میرے پاس بہت کچھ ہے تمہیں بتانے کے لیے۔ ایسا کہتے ہوئے کبوتر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ کالو جی آج کبوتر کو 500 کا ٹیکا لگایا ہے۔ جب انعام میں تم نے کبوتری کا نام لیا، میری تو ہنسی ہی نہیں رک رہی تھی۔ کبوتری کے لالچ میں ہی تو اس نے جلدی جلدی 500 ہمارے اکاؤنٹ میں بھیج دیے ہیں۔ گوری، جب تک اس کبوتر جیسے پاگل پکشی اس جنگل میں ہیں، ہمارا دھندا چلتا ہی رہے گا۔ ابھی تو میں کبوتر سے اور پیسے مانگوں گی۔ رات ہو جاتی ہے۔ کبوتر اپنے گھر میں لیٹا ہوا طرح طرح کے سپنے دیکھ رہا تھا۔ مجھے یاد تو ہے، ایک بار میں نے بچپن میں لاٹری لی تھی، ہوائی موٹر، 2 بڑے گھر اور میری کبوتری۔ نہ جانے میری کبوتری کس رنگ کی ہوگی، کالی ہوگی یا گوری، لال ہوگی یا گلابی۔ کبوتر ایسے سوچ رہا تھا، وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ وہ تو گوری کوی ہے جو اسے پاگل بنا رہی ہے۔ دوسرے روز گوری کوی کبوتر کو پھر سے کال کرتی ہے اور اسے 500 روپے اور اکاؤنٹ میں بھیجنے کا کہتی ہے۔ میڈم، اتنے پیسے تو نہیں ہے میرے پاس، آپ میری انعام کی رقم سے ہی کاٹ لینا۔ تو پھر آپ کو انعام نہیں ملے گا، ہوائی موٹر اور 2 گھر ہم کسی اور کو دے دیں گے اور اس لال رنگ کی کبوتری کو بھی کسی دوسرے کبوتر کو دے دیتے ہیں۔ باقی سب تو ٹھیک تھا، پرنتو جب کبوتر کبوتری کا سنتا تو وہ پھر سے پاگل بن جاتا۔ نہیں نہیں، میں اپنا جیتا ہوا انعام کسی اور کو کیوں دوں، میں ابھی روپوں کا بندوبست کرتا ہوں۔ کبوتر اپنا موبائل رکھتا ہے اور چڑیا کی طرف جاتا ہے۔ چڑیا بہن، ایک کام سے آیا ہوں۔ بتائیں بتائیں کبوتر بھیا، کیسے آئے ہو؟ چڑیا بہن، کسی کو بتانا نا، میرا انعام نکلا ہے، انعام بہت ہی بڑا ہے، میں اس میں سے آپ کو بھی حصہ دوں گا۔ اور انعام آپ کو پھر ملے گا، پہلے آپ کو پیسے دینا ہوں گے۔ ہاں ہاں چڑیا، آپ کو کیسے پتا چلا؟ یہ فراڈیا کالو کوا ہے اور اس کی پتنی گوری کوی، وہ سبھی پکشیوں کو ایسے ہی چونا لگاتے ہیں۔ کیا چڑیا بہن، آپ یہ کیا کہہ رہی ہیں؟ میں سچ کہہ رہی ہوں، مجھے بھی وہ کئی بار ایسے ہی کال کر چکے ہیں اور بلبل کو بھی انہوں نے لوٹ لیا ہے۔ جو سپنے انہوں نے مجھے دکھائے، تو کیا وہ سب جھوٹ ہیں؟ سب جھوٹ۔ پھر کبوتر چڑیا کو ساتھ لے کر کووں کے گھر جاتا ہے۔ ابھی تک بھیجے نہیں پیسے اس گندی آنکھوں والے کبوتر نے۔ تھوڑا انتظار کرو، ابھی بھیج دے گا، وہ بڑا پاگل کبوتر ہے۔ کبوتر اور چڑیا گھر سے باہر کھڑے سب سن لیتے ہیں۔ کبوتر بڑی لاٹھی لے کر وہیں بیٹھ جاتا ہے۔ جیسے ہی کوا اور کوی گھر سے نکلتے ہیں، کبوتر ان کی خوب پٹائی کرتا ہے اور اپنے پیسے بھی واپس لے لیتا ہے۔ ایسے کبوتر کے سپنے ٹوٹ جاتے ہیں اور فراڈیے کوے پکڑے جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، کئی معصوم ایسے ہی فراڈیوں کے چنگل میں پھنس جاتے ہیں۔ آپ سب ساودھان رہیں۔